सर आपका शुभ नाम क्या है? सैयद मीर रज़ा ज़ैदी। सर ये जो प्रोग्राम हो रहा है सर इसका क्या मुख्य उद्देश्य है? सर आप जो समाज में क्या इसका जो है मुख्य उद्देश्य देना चाहते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जो प्रोग्राम अय्याम फ़ातिमिया सलामुल्लाह अलैहा की मुनासबत से तकरीबन तमामी हिंदुस्तान के तमामी इलाक़ों में मुनाक़िद किए जा रहे हैं और ये जुलूस शमा और मजालिस अज़ान फ़ातिमिया, सिर्फ़ इसका एक ही मकसद है और मकसद ये है कि हम कभी भी ज़ालिम के साथ नहीं हैं और हमने हमेशा अपनी तारीख़ में अगर आप उठा के देखें किताबें तो सिर्फ़ और सिर्फ मज़लूमों का साथ दिया है, ज़ालिम की मुखालफत की है। आज पूरी कायनात में, पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी शिया हज़रात मौजूद हैं और ख़ासकर हिंदुस्तान में अल जवाद फाउंडेशन और क़िबला मौलाना मुनाज़िर हुसैन साहब की तरफ से जो ये प्रोग्राम, जो ये जुलूस, ये मजालिसें बर्पा हो रही हैं, सिर्फ़ और सिर्फ इस बात के लिए हैं कि कायनात हमारे मकसद को समझ सके, कायनात ये दुनिया हमें जान सके कि हम शिया सिर्फ़ और सिर्फ मज़लूमों का साथ देने के लिए ही पैदा हुए हैं। ज़ालिमों के ख़िलाफ़ हमेशा परचम हमारा हमेशा बुलंद रहा है और कभी भी हम ज़ालिमों का साथ नहीं दे सकते। जनाब ज़हरा इस कायनात की सबसे मज़लूम तरीन शख्सियत हैं कि जिनको ज़ालिमों ने बड़ी बेरहमी के साथ जिन पर जुल्म किया और कायनात के रसूल के जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी एक लौती बेटी 18 बरस की उम्र में इस कायनात से गई और ये मरसिया पढ़ती हुई गई कि बाबा जान आपके बाद मुझ पर इन लोगों ने ऐसे ऐसे जुल्म ढाए कि अगर रोशन दिन पर पढ़ते तो तारीकी में तब्दील हो जाते। हम सिर्फ़ इस बात को कायनात के सामने लाना चाहते हैं कि वो कायनात का रसूल के जो इस दुनिया को अखलाक सिखाने आया था, जो इस दुनिया को अदब सिखाने आया था, उसी की बेटी के साथ कुछ ज़ालिमों ने ऐसे ऐसे जुल्म उन पर ढाए कि 18 बरस की उम्र में उनके हाथ में असा गया, कमर झुक गई। सिर्फ़ हम इन मजालिसों के ज़रिए, इन जुलूसों के ज़रिए, ये जुलूस शमा जो हम निकालते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से हैं ताकि दुनिया उस मज़लूम शख्सियत को पहचान सके। और दूसरी बात, इस कायनात ने, मुसलमानों ने उस वक्त जनाब बीबी ज़हरा पर इतने जुल्म ढाए और आज भी मुसलमान जनाब ज़हरा की कब्र के साथ वही हाल कर रहे हैं कि जो जन्नतुल बकी मदीना मुनव्वरा में जो कब्र आज जनाब सैयदा की अगर आप देखें तो उस कब्र पे सिर्फ़ चंद पत्थर के अलावा कुछ और नहीं। किसी को जाने की इजाज़त नहीं, किसी को नोहा पढ़ने की इजाज़त नहीं, किसी को फातिहा ख़ानी की इजाज़त नहीं, नोहा पढ़ने की इजाज़त नहीं। हम सिर्फ़ और सिर्फ यही कहना चाहते हैं कि 1400 साल पहले जो जुल्म जनाब सैयदा पर हुआ, आज वही जुल्म उनकी कब्र पर हो रहा है। तो उनके मानने वालों को उनकी कब्र तक नहीं पहुंचाया जा रहा, बल्कि उनके ऊपर जुल्म होता है। और हमारी दुआ और हमारी तमन्ना, हमारी ख्वाहिश सिर्फ़ यही है कि जितना जल्दी हो सके हम इस एहतजाज के ज़रिए जन्नतुल बकी में एक रोज़ा देखना चाहते हैं। हमारी दुआ यही है कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम जल्द अज जल्द ज़हूर करें और फिर हम जन्नतुल बकी में दिल खोल कर जनाब ज़हरा का मातम करें। लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा। कितने दिनों का माना जाता है? अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके ज़रिए से हम इस पैगाम को और आपके सवाल का जवाब दे रहे हैं कि ये मातम रसूल खुदा के रहलत के 90 दिन के बाद से आज तक मनाया जा रहा है और उनकी औलादों में ख़ुद इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस अज़ा के बानी और इस अज़ा के मातमदार हैं। हम उनके चाहने वाले भी उन्हीं की गमगुसारी के लिए इन अश्कबार आँखों के ज़रिए से ख़राज अक़ीदत पेश करते हैं। आपके ज़रिए से जो आपने सवाल किया कि ये कै दिन का मनाया जाता है, तो गम मनाने का जो इस्लाम में राइज तरीक़ा है वो 3 रोज़ का है, लेकिन गम मनाने से और वक्त से नहीं ख़त्म होता जब तक कि जिस बात का गम है वो बात ना पूरी हो जाए। हमारे दिलों में ये गम उसी वक्त तक के ताज़ा रहेगा जब तक कि रोज़े शहज़ादी कौनैन पर रोज़ा तामीर ना हो जाए।
اور آپ کے ذریعے سے ہم اپنے ملک کی حکومت سے ہر سال اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں 9 شوال کو کہ وہ اپنے ذریعے سے اپنے ہندوستان کے کروڑوں باشندوں کی دلجوئی کے لیے اور ان کی حمایت کے لیے سعودی حکومت کے اوپر یہ دباؤ بنائے تاکہ یہ آتنکی سلسلہ ختم ہو۔ آج ہمارے ملک کے رہبر جو بھی ہیں وہ اس بات پہ پرزور کوشش کر رہے ہیں کہ آتنکواد کو ختم کیا جائے۔ اسلام میں سب سے پہلی آتنکوادی گھٹنا جو گھٹی ہے وہ یہی شہزادی کونین کے اوپر ظلم، پہلی گھٹنا یہی ہے، اسی کے وقت سے یہ آتنکواد اسلام میں شامل ہوا، ورنہ رسول رحمت للعالمین تھے، ان کے زمانے میں سوائے رحمت کے کوئی بھی ظلم کا تصور نہیں تھا، لیکن ان کی رحلت کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا ہے اور آج تک جاری ہے، اور آپ لوگ کربلا کے نام سے اس کو سنتے رہتے ہیں۔ پوری کائنات میں یہ ظلم سب سے بڑا کھلا ہوا، یہ ظلم کو تو چھپا دیا جاتا ہے۔ شہزادی کی ایک مظلومیت یہ بھی ہے کہ ان کے قاتلوں کا نام لیں تو لوگ بگڑتے ہیں، لیکن امام حسین علیہ السلام نے اس سلسلے آتنکواد کو کربلا کے میدان میں بے نقاب کر دیا، اور روز قیامت تک کے چاہے جتنا بھی آتنکوادی یہ کوشش کریں کہ ان کے چہرے پہ نقاب باقی رہے، لیکن صدائے یا حسین اور صدائے یا زہرا ان کی نقابوں کو نوچتی رہی ہے اور نوچتی رہے گی۔ اور ہم تمام دنیا میں جہاں جہاں بھی اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والے ہیں، سب کی خواہش یہی ہے کہ وہاں کے اوپر روزہ جلد از جلد تعمیر کریں۔ ہم اپنے پردیش کی حکومت سے بھی اور دیش کی حکومت کے بھی تمام ذمہ داروں سے اس بات کی اپیل کرتے ہیں کہ وہ اپنی کوششوں کے ذریعے سے دباؤ بنائیں۔ اگر واقعاً آتنکواد ختم کرنا چاہتے ہیں تو میں یہ گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر اس روزے کی تعمیر ہو گئی تو دنیا سے آتنکواد ختم ہو جائے۔ لبیک یا زہرا، لبیک یا زہرا، لبیک یا زہرا، لبیک یا زہرا، لبیک حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا مہدی، لبیک یا مہدی، لبیک یا مہدی، لبیک یا مہدی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے کہ آپ نے ابھی جن سے ایام فاطمہ کے بارے میں سنا ہے، اس طرح سے ہم صرف اتنا بتانا چاہتے ہیں کہ ایام فاطمیہ کا سب مقصد جو ہے اس میں اہم مقصد اور بھی ہے، جو کہ وہ ہے کہ جھوٹوں کو جو ہے وہ جھوٹا کہا جائے اور سچوں کو جو ہے سچوں کے ساتھ ہو دیا جائے، اور خاص سچ کے ساتھ جو ہے ہم عالم کو، یہ دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کا حق غصب کرتا ہے بھلے ہی وہ نہ دے، لیکن اس کی جو ہے اس کو بے نقاب کرنا ضروری ہے، بھلے وہ حق دینے والا نہ ہو۔ جیسے بی بی زہرا کا باغ فدق کو جو حق غصب کیا تھا، ان جو ہے وہ لوگوں نے نہیں دیا اور بی بی کو جو ہے دربار میں جھٹلا دیا، لیکن بی بی جو ہے وہ اس زمین کی محتاج نہیں تھی، کیونکہ خود جو ہے بی بی کو خدا نے مہر میں جو ہے دنیا کا چوتھا حصہ جو ہے بی بی کو جو ہے زمین کا دیا تھا، تو وہ محتاج نہیں تھی، لیکن وہ جو ہے جھوٹوں کو بے نقاب کرنے کے لیے دربار میں گئی ہے، اس عالم میں کہ جب بی بی کے اوپر دروازہ جلا کے بھی گرایا۔ بی بی کی حالت ایسی ہے کہ جو ہے ایک پسلیہ والے بیماری میں ہے، وہ پسلیہ ایسی بیماری ہے کہ انسان سانس لیتا ہے تب بھی درد ہوتا ہے، لیکن تب بھی اتنے جو ہے درد جو ہے وہ سہ کے جو ہے وہ حق کو ثابت کرنے کے لیے دربار میں جا کے دکھایا کہ کسی بھی عالم میں اپنا حق کا مطالبہ مت چھوڑنا، چاہے وہ سامنے والا نہ دے، لیکن اس کو بے نقاب کرنا بہت ضروری ہے۔